जान के इतना नारा लगाया आप लोगों ने, ठीक है. लेकिन खैर हम लोग शुरू करते हैं. आज की जो टेड टॉक है ना, मैं एक सवाल से शुरू करना चाहूँगा. डरिए मत, ये वो सवाल नहीं है जो आपके यूनिवर्सिटी के टीचर्स इस तरह पूछते हैं कि आप लोगों को उसका जवाब भी नहीं पता लेकिन फिर भी आपको बोलना पड़ता है. ये वो सवाल है जहाँ पे जवाब भी सबके पास है और मज़ेदार बात यह है कि जवाब भी सबका मुख्तलिफ है. कामयाबी आपकी नज़र में क्या है? कई कहेंगे कि यार, आप लोगों की बात करता हूँ, स्टूडेंट्स हैं यहाँ पे सारे, यार अभी डिग्री करेंगे, उसके बाद अच्छी जॉब, सबसे पहले तो यही ज़हन में आता है. फिर दूसरी बात आती है कि बिजनेस. पिताजी, मेरा मतलब आपका अपना बनाया हुआ, मतलब पिताजी साथ में तो अच्छा है लेकिन आप बिजनेस की तरफ जाते हो. बड़ी स्ट्रेट फॉरवर्ड चीज़ें हैं ना ये. लेकिन गली के किनारे में एक बच्चा होता है जो कि कहता है कि पैशन में मैं अपना रोज़गार ढूंढना चाहता हूँ. और उसमें ये होता है कि वो चाहता है कि वो अपना मनपसंद काम करे, लेकिन वो बंदा ना असल में ना होता बड़ा जज्बाती सा है, बड़ा नॉन प्रैक्टिकल सा. उसको लगता है कि जो वो चाह रहा है ना वो पॉसिबल नहीं है. अब इस तरह का वो बंदा होता है कि जो उसके आसपास के लोग होते हैं वो उस पर यकीन किया, उसको सुनना भी पसंद नहीं करते. अब इसी डर में लोग क्या कहेंगे, लोग आखिर क्या ही कहेंगे, लेकिन इसी डर में वो फिर उस चीज़ को बीच में छोड़ देता है. अब वैसे तो सब कुछ ठीक चलता है, वो अपनी ज़िंदगी में आगे बढ़ता रहता है, लेकिन पीछे पता क्या रह जाता है? एक पछतावा. अब मुझे आप लोगों का तो नहीं पता, लेकिन उस पछतावे से मुझे बहुत डर लगता है और यहाँ से मेरी कहानी स्टार्ट होती है. तो लेडीज़ एंड जेंटलमैन, माय नेम इज़ इब्राहिम एंड आई एम मोस्टली नोन एज इब्बी भाई. आई डोंट नो अगर आप लोगों ने मेरा कंटेंट देखा है, लेकिन आई एम यूजली नोन फॉर मुनासिब डायरीज़, जहाँ पे आई बेसिकली टॉक अबाउट माई लाइफ एज टू व्हाट आई हैव एक्सपीरियंस्ड, और किस तरीके से मेरी ज़िंदगी में एज एन इंट्रोवर्ट मैंने जो चीज़ें फेस की हैं. तो बेसिकली मैं आप ही का एज का हूँ. आई एम जस्ट 22. आई रिसेंटली ग्रेजुएटेड फ्रॉम फास्ट यूनिवर्सिटी लाहौर. आई एम अ कंप्यूटर साइंटिस्ट एंड मतलब डिग्री के साथ ये टाइटल मिल गया. लेकिन खैर आई फील लाइक हम लोग किसी लेवल पे ना बहुत ज़्यादा रिलेट कर सकते हैं. अब वैसे तो मैं एक कॉन्टेंट क्रिएटर मैंने लिख दिया है, लेकिन आज के ज़माने में इसका इतना कोई भरोसा नहीं. इन्फ्लुएंसर आगे चलता रहता है. ब्लू टेक मार्केट में ऐसे पिछले दिनों मुझे एक डीएम आ रहा था कि भाई सर आप अभी ना अंडररेटेड हैं, 1000 रुपये का ना आपको ब्लू टेक ला देता हूँ, आप फेमस हो जाएंगे. तो इस तरीके का ज़माना चला. वो तो आप कहने पे कुछ भी कह सकते हो, लेकिन खैर मुझे हमेशा से ना कहानियाँ सुनाने का शौक़ था. वो वाली नहीं जो एक मोहल्ले की फुप्पो फैलाती हैं, वो वाली कहानियाँ जो किसी के जहन में जाके जब वो अल्फाज सुने तो यार वो किसी लेवल पे ना रिलेट कर सके. अस यार, ये कहीं ना मेरी ज़िंदगी में हुआ है यार, कहीं ना कहीं तो हुआ है. तो मैं इस तरीके से हमेशा सोचता था. कभी रात को बैठ के अपने ख़यालात किसी डायरी में लिखता था, ये सोच के कि यार किसी दिन ये अल्फाज किसी के कान में पड़ेंगे तो वो कहेगा कि यार आई फील दैट पर्सन. तो इसी तरीके से मैं आगे चलता रहा. मैंने स्किट्स बनाई, मैंने स्टोरी टेलिंग वीडियोज़ बनाई एंड इस तरीके से मैं आगे बढ़ा. लेकिन बेसिकली आई फील लाइक हम ना थोड़ा सा शुरू करते हैं. लेट्स गो फ्रॉम द स्टार्ट. एजुकेशन स्टार्ट करते हैं, जहाँ पे मुझे लगता है सबसे ज़्यादा हम रिलेट कर सकते हैं. तो बेसिकली आई वाज दिस इंट्रोवर्ट किड, वो वाला इंट्रोवर्ट जो शुरुआत में बचपन में आगे बैठता था पढ़ने के लिए. लेकिन अगर तो मैम ऐसी होती थी कि वो उससे सवाल करने लग जाएं, जो सवाल करने वाली मैम होती हैं, हर एक मैम तो ऐसी होती हैं, या सर होते हैं जो क्लास में ना आते साल उनको कुछ नहीं पता होता, लेकिन उनको ना किसी एक बच्चे की क्लास ही नहीं होती. तो अगर ऐसे टीचर होते थे तो मैं ना सबसे पहले छुप जाता पीछे कि भाई मैं नज़र में ना आऊँ. इस तरह का मैं बच्चा था हमेशा से, और नेचर अभी भी वही है, लेकिन चीज़ें जो फ़र्क आया है वो मैं आज आपको बताना चाहता हूँ. तो बेसिकली मैं ज़िंदगी में जनाब मैंने 2 प्रेजेंटेशंस दी हैं, जो स्पीचेस दी हैं. एक सेकंड क्लास में जहाँ पे उर्दू स्पीकिंग के नाम पे मैं अम्मी की वजह से जाके स्पीच दे रहा था, और मेरी उसमें सेकंड पोजीशन आ गई. इसलिए क्योंकि 4 ही लोग पार्टिसिपेट करे, तो उन्होंने कहा एक बच्चे को पकड़ाए थे. और आज अल्हम्दुलिल्लाह आई एम गिविंग माई फर्स्ट टेड टॉक हियर एंड दिस इज माई सेकंड प्रेजेंटेशन. लेकिन देखिए, अब मैं जैसे सर हमजा हैं, इतना सक्सेसफुल तो नहीं, लेकिन मेरी सक्सेस का भी ना मायने सिर्फ ये नहीं है फॉलोअर्स वगैरह. इट्स अ बिट मोर देन दैट. आपकी जो जर्नी है, किस तरीके से आप वी कैन रिलेट ऑन सो मेनी लेवल्स, बिकॉज आई नो देयर आर लॉट ऑफ स्टूडेंट्स हियर जो कि डिप्रेस्ड, एवरेज, दे फील एवरेज एवरी डे. दे गो टू बेड वंडरिंग कि यार आज हमने पूरा दिन किया क्या, हम अपनी ज़िंदगी में क्या चेंज कर सकते हैं, हम आगे किस तरह बढ़ सकते हैं. उनका पैशन होता है, वो उस पैशन को मार के अपनी डिग्री पे फोकस करते हैं. बहुत स्ट्रेस लोग होते हैं, एंड आई फील यू, बिकॉज मैं वो स्टूडेंट था हमेशा से. जैसे मैंने बताया मैं इंट्रोवर्ट, लेकिन यू नो व्हाट, उस सफ़र में मेरे दोस्त बहुत कम थे. 4 साल मतलब यूनिवर्सिटी में मैंने गुजारे, मेरे वहाँ भी 4 दोस्त थे. मतलब ये नहीं है कि मैं इंट्रोवर्ट अब नहीं हूँ, फ़र्क मैं बताता हूँ आपको कहाँ है.
میں نے اسی راستے میں جب میں میرا ایک دوست بنا جو میرا چوتھا دوست تھا، وہ تھا کیمرے سے میں نے ایسے بات کی کہ بھائی یہ میرا دوست ہے اور اسی سے نا میں نے کسی طریقے سے آگے اپنی اپنی گرومنگ کرنی. اب میں کہہ دوں کہ اسکول کا فائدہ تھا، بھائی اسکول کی وجہ سے گرومنگ ہوئی ہے، کانفیڈنس ہے، تو یہ جھوٹ ہوگا. کیونکہ میں تو وہ بچہ تھا جو کلاس میں چھپنے کی کوشش کرتا تھا، نظروں میں نہیں آنا بھائی، کسی کی نظروں میں نہیں آنا. تو کیمرے سے میں بات کرتا تھا اور اس کی وجہ سے میرے میں کانفیڈنس ایسا آیا کہ آج مجھے کوئی بھی کچھ کہہ لے مجھے فرق نہیں پڑتا، بیکاز آئی نو کہ میرے ذہن میں کیا ویژن ہے، میں اگلے 10 سالوں میں اپنے آپ کو کہاں دیکھنا چاہتا ہوں، ریگارڈلیس آف دا فیکٹ کہ میں نے کیا ڈگری کی ہے، میں کیا کر رہا ہوں. آبویسلی وہ ایک آبسٹیکل ہے آپ کی لائف میں، لیکن اگر آپ کو ایک ویژن ہے، اب ویژن کی بھی نا بڑی مزیدار بات ہے یار. اپنے دوست کو بتاؤ گے نا، اپنے سب سے بیسٹ فرینڈ کو بھی بتاؤ گے، آپ کو لگے گا وہ سن رہے، ہاں وہ ہاں کرتا رہے گا، ہاں لیکن سمجھ وہ آپ کی بات نہیں سکتا. تو ڈونٹ اوور شیئر، ڈونٹ ایکسپریس، جسٹ شو دیم وٹ یو کین ڈو. ٹھیک ہے، سر نیچے کام اوپر، سر عرفان جی نے جو، ٹھیک ہے، بگ فین آف ہز ورک. لیکن اٹس لائک یہ ایک کوٹ نا میری انسٹاگرام کی پرائیویٹ اکاؤنٹ پہ لگا ہوا تھا اور میرے صرف اور صرف اس پہ کوئی 80 فالوورس تھے. اور یہ اس لیے نہیں کہ میں رکھتا کاشس تھا، کیونکہ میں جانتا ہی اتنے لوگوں کو تھا، میرے اتنے کوئی جان پہچان والے تھے نہیں. تو اب اس کے ساتھ میں نا ویڈیوز بنانے لگا اور آئی اسٹارٹیڈ وٹ آئی وانٹیڈ ٹو ڈو اینڈ آئی فیل لائک یار بندہ جو چاہے نا کر سکتا ہے. تو ان دا لاسٹ ایئر آف مائی یونیورسٹی اب میں ویڈیوز بنا رہا تھا، لیکن مجھے اس سے یہ ہوا تھا کہ میں اپنی زندگی میں کانفیڈنٹ ہو گیا تھا کہ جو مجھے کرنا ہے میں کر سکتا تھا. وہ میری جو دوستی ہوئی تھی اس کا مجھے فائدہ ہوا تھا. لیکن نہیں یار، کوئی ایسی ایک چیز تھی جو میں کرنا چاہتا تھا جس میں یہ ہو کہ یار آئی وانٹ دا ورلڈ ٹو مطلب فیل وٹ آئی فیلٹ. جو میں رات میں کچھ خیالات تھے، میں چاہتا تھا دنیا سنے یار، سنے میری کہانیاں، سنے مجھ سے ریلیٹ کرے. اپنی زندگی میں جو ٹینشنز ہے وہ میرے سے اس مومنٹ ہو. دس از سم تھنگ. لوگوں کو لگتا ہے ہم کامنٹس وغیرہ نہیں پڑھتے یار، سب سے پہلی چیز ہی ہم کامنٹس پڑھتے ہیں. ہم جب دیکھتے ہیں کہ لوگ یار واقعی کسی لیول پہ ریلیٹ کر سکتے ہیں. کوئی ڈی ایم آتا ہے کہ سر آپ کی وجہ سے، ابھی مجھے کوئی بچہ بتا رہا تھا کہ سر آپ کی پریزنٹیشن، آپ کی جو مناسب ڈائری ہے اس کی جو بات ہے میں نے جا کے اپنی پریزنٹیشن میں جا کے وہ بولا ہے اینڈ ہاؤ مچ اٹ ہیز ہیلپڈ ہم. تو یہ جو چیزیں نا بڑی چھوٹی، کسی عام بندے کو بتاؤں تو بڑی چھوٹی لگیں گی، لیکن یہ وہ چیزیں ہیں جس کی وجہ سے ہمارا کام بنتا ہے، ہماری جو خوشی کا لیول ہوتا ہے نا وہ بھائی آسمان پہ چلا جاتا ہے. صحیح ہے. تو خیر آئی فیل لائک جو ایک بڑی امپورٹنٹ بات ہے نا، ٹرانزیشننگ ٹوورڈز یور پیشن. اب زندگی میں نا بڑی ڈیپ سی بات مجھے لگتا ہے میں کر جاؤں، نہیں بھی ہوگی تو یار آپ کہہ دینا ڈیپ ہے، ٹھیک ہے. تو اب زندگی میں نا 2 پلان ہوتے ہیں، ایک پلان اے اور ایک پلان بی. اب پلان بی والے جو ہوتے ہیں نا، پلان بی، اب جیسے کہ آپ کا پلان بی ہے وہ ہوتا ایک بڑا نان پریکٹیکل سا لوگوں کو لگتا ہے اور وہ بڑا مشکل ہوتا ہے. اب اس کو آپ پلان بی اس لیے بناتے ہو، وہ پلان بی مزیدار بات یہ ہے جو میرے پرسپیکٹیو ہے، وہ آپ کا پیشن ہوتا ہے، لیکن وہ آپ کو پریکٹیکل نہیں لگتا. وہ آپ کے اپنے سرکمسٹانسز، آپ جس مصیبتوں میں ہو، آپ نے آرٹسٹ بننا ہے، آپ نے پینٹر بننا ہے، آپ نے جو مرضی بننا ہے، ڈگری آپ کچھ کر رہے ہو، کرنا آپ کچھ چاہتے ہو، تو آپ چیزیں نہیں کر پاتے جس طرح آپ کرنا چاہتے ہو. تو اس حساب سے میں نے ہمیشہ سے نا اپنی زندگی میں اس طرح رکھا ہے، پلان بی میں اتنی محنت کرو، لوگوں کو بتاؤ کہ یہ آپ کا پلان بی، آپ کا پیشن جو آپ کا پلان بی ہے، لیکن چھپ کے اتنی محنت کرو کہ کل کو وہ پلان بی آپ کا اصل میں پلان اے ہو. ٹھیک ہے. تو یہ ایک چیز بہت زیادہ امپورٹنٹ ہے میری نظریے میں، بیکاز لوگ اکثر سمجھتے ہیں کہ جو آپ کر رہے ہو اپنی زندگی میں، ٹھیک ہے میں کمپیوٹر سائنٹسٹ ہوں، میں اگر کل کو اب فاسٹ سے میں نے کیا ہے، فاسٹ والوں نے ہماری جو 4 سالوں میں ہماری وہ کیا تھا، ہمارے لیے ہر چیز بہت مشکل کر دی تھی. یعنی میں وہاں جا کے سوچ نہیں سکتا تھا کہ بھائی اس طریقے سے نا آپ کو صرف کتاب، آپ گھر جاؤ تو وہاں جا کے آپ بستہ پکڑ لو، وہ والا حساب تھا. تو وہاں پہ یہ ویڈیوز کا خیالات، وہاں پہ تو ایسا بچا تھا کسی کو میں کہوں سر یہ ہو کیا رہا ہے، کوڈنگ کے علاوہ کوئی بات وہاں ہوتی نہیں ہے. تو وہاں پہ ایک ایسا مائنڈ سیٹ کے ساتھ، ایک کنفیوز مائنڈ سیٹ کے ساتھ کہ یار مجھے تو الگ فیل ہوتا ہے. یہ نہیں کہ میں وہ کرتا نہیں، الحمدللہ جی پی اے وغیرہ مناسب ہے، ٹھیک ہے، لیکن وہ ایک بات ہے کہ یار مجھے فیل ہوتا ہے کچھ کوئی مجھ سے ریلیٹ کیوں نہیں کر پاتا. وہ اس لونلی نیس میں جب آپ کو نہیں پتا کہ یار آپ کی کوئی بات سنے تو وہ آپ سے ریلیٹ کر سکے، وہ اصل میں ایک ڈپریشن کی اسٹیج، اور آپ کو فیل ہوتا ہے کہ یو نیڈ ٹو ورک آن یور سیلف. تو وہاں سے آخری سال تھا میرا یونیورسٹی کا. مزیدار بات یہ ہے میری پچھلے 2 ہفتے پہلے کانوکیشن ہوئی ہے، ٹوپی اڑائی ہے میں نے، اور میں یہاں آ کے ٹیڈ ٹاک دے رہا ہوں آج. تو اس میں یہ ہے کہ آخری سال جب میرا یونیورسٹی کا تھا، اب ظاہر سی بات ہے آخری سال ہوتا تو بہت مشکل ہے، آپ کے اوپر ذمہ داری، جاب، اور آپ کے سرکمسٹانسز کے حساب سے شاید آپ گھر میں صرف ایک واحد کمانے والے ہو، تو آپ کے مسئلے الگ الگ ہو سکتے ہیں، ہر گھر کی کہانی الگ الگ ہوتی ہے. لیکن بات وہی ہے کہ آپ کے جو خیالات ہیں، آپ کا جو پیشن کی طرف ڈرائیو ہے، وہ نہیں کم ہونی چاہیے. یار ٹھیک ہے نہیں ہوتا، آپ کوشش کرتے ہو نہیں ہوتے کامیاب، کوئی بات نہیں، یہ پچھتاوا تو نہیں نہ رہنا چاہیے. یہ پچھتاوا آپ کو کل مار ڈالے گا.
बात पैसे सारे कोशिश की, आप नहीं कामयाब होते, आपका बात छोड़ दो वीडियोस को, आप जो करना चाहते हो, आप अगर कोई बिजनेस करना चाहते हो, साथ आप कुछ पढ़ रहे हो और आपका उस मेरिट पे नहीं हुआ जिस पे आप चाहते थे, जहां आप पढ़ना चाहते थे, लेकिन आप चाहते हो यार मैं कुछ साथ करूं, मुझे उसमें विजन दिख रहा है, मेरे किसी दोस्त को नहीं दिख रहा. अरे यार कोशिश तो एक दफ़ा करके देखो, उस दरवाजे को बंद करने से पहले एक दफ़ा कोशिश करके देखो, फिर उसको छोड़ना. अच्छा वैसे मज़ेदार बात है, मैं बड़ी एक ज़्यादातर मैं कॉमेडी ही करता हूँ, लेकिन आज मुझे लगता है मैं कुछ ज़्यादा ही सीरियस हो गया हूँ, तो ये एक चीज़ है. लेकिन आई फील लाइक मेरी लाइफ में जो सबसे बड़ी लर्निंग है वो मैं अब आके आपको व्यूज़ अपने, या ये कल को भी अगर 10 साल बाद भी बहुत ज़्यादा वो हो जाते हैं तो मैं वो आपको नहीं बताऊँगा, लेकिन मैं आपको एक चीज़ ज़रूर बता सकता हूँ जो शायद आपकी ज़िंदगी में व्यूज़ के अलावा आप रिलेट कर सकें. अरे यार तुम्हारी कोई खुशी, तुम्हारा कोई पैशन, कोई चीज़ है ना, हिम्मत ना हारना यार, एक दफ़ा कोशिश करके देखो, शायद तुम्हारे लिए कोई दरवाज़ा खुल जाए. ये सारे स्टूडेंट्स को यही पैगाम है मेरा. देखें आप लोग शायद फाइनल ईयर में हो, आप लोग फर्स्ट ईयर में हो, कोई डिप्रेशन में फर्स्ट ईयर में हो सकता है, कोई लास्ट ईयर में हो सकता है, शायद आप कोई ऐसी डिग्री करें जो आपको पसंद भी नहीं है, लेकिन यू आर डूइंग इट बिकॉज यार स्टैंडर्ड है, सेट है, मैंने ये करना है, मामा जी ने कहा था डॉक्टर बनना है, मैंने वो बनना है. तो यार एक दफ़ा ज़रा खुले दिमाग से ना, बजाय इसके कि किसी दोस्त से पूछो यार मुझे ये पसंद है, तो वो आपको ये बताए कि ये प्रैक्टिकल नहीं है, आप ज़रा उसको खुद देखो, उस पर भरोसा करने के बजाय खुद देखो. और इसी के साथ मैं अपनी टेड टॉक दी एंड करता हूँ. मुनासिब.